बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को सलामुअलैकुम। जब सामने दिखाई दे तो इसके लिए सबूत की ज़रूरत नहीं होती। आज जो पाकिस्तानी सूरत हाल है, इसको डिस्कस करने का मौका आज पाकिस्तान ने खुद दिया है कि इंडिया अपने चैनल्स पर बैठकर किस तरह पाकिस्तान की सूरत हाल को किस तरीके से देड़ रहा है। ये सब हमारे हुक्मरानों की नाअहली का नतीजा है कि आज हमें इस तरह की बातों का सामना करना पड़ रहा है। इंडियन जो एंकर्स हैं, अपने टीवी चैनल्स पर बैठकर कह रहे हैं कि आज पाकिस्तान कहाँ खड़ा है और हिंदुस्तान आगे निकल गया है। ये बात दुरुस्त है। ज़रा सोचिए, यहाँ सियासी दंगल है तो इंडिया आईटी में बहुत आगे निकल चुका है। यहाँ सियासी मफादात हैं, वहाँ मोदी रियासती मफाद की जंग लड़ता है। वहाँ भी अपोजिशन है, इंडिया में भी अपोजिशन है। वहाँ भी मुख्तलिफ तरीक़े पनपती हैं जिसमें खालिस्तान तरीक़ अरूज पकड़े हुए है। मगर वो ऐसी कौम है कि इस मौजू को अपने मीडिया पर डिस्कस ना करके यकसर नज़रअंदाज कर दिया है। उन्होंने खालिस्तान जो मूवमेंट है, इतनी ज़ोर पकड़ी हुई मूवमेंट है, उन्होंने अपने मीडिया पे इसको बिल्कुल डिस्कस नहीं किया। उस तरीक़ को उन्होंने नज़रअंदाज कर दिया जिस तरह की जिसकी तरफ किसी की निगाह ही नहीं जाती। मगर हमारे देश का सियासी दंगल अरूज पकड़े हुए है। खालिस्तान मूवमेंट आप देखें, उनका सोशल मीडिया देखें, आपको कहीं भी खालिस्तान मूवमेंट की कोई सूरत हाल किसी तरह की नज़र नहीं आती। इक्का दुक्का चैनल्स पे आपको कोई खालिस्तान मूवमेंट नज़र आएगी। हालांकि वो तारीख एक ज़ोर पकड़े हुए तरीक है। खालिस्तान मूवमेंट हिंदुस्तान में ज़ोर पकड़ी हुई तरीक है। अभी गुज़श्ता दिनों एक ही मरूफ तज्ज़ियाकार ने एक प्रोग्राम किया। पाकिस्तान में एक मरूफ तज्ज़ियाकार ने एक प्रोग्राम किया है जिसका अनवान कुछ यूँ था कि अमेरिका इंडिया को पाकिस्तान पर मुसल्लत कर रहा है। क्या ये अमेरिका की चाल तो नहीं? अब उस प्रोग्राम का आप जो टाइटल है वो देखें, कितना अनवान जो है कि अमेरिका इंडिया को पाकिस्तान पर मुसल्लत कर रहा है, और ये कहीं अमेरिका की चाल तो नहीं है। मैं ऐसे तमाम तज्ज़ियाकारों से कहना चाहूँगा कि अमेरिका को ऐसी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। जब दुश्मन ही अपने हुक्मरान हो और वही हमारे दुश्मन हो, तो किसी बाहर के दुश्मन की हमें ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। शायद ये स्टेटमेंट सुनना नहीं होगा, शायद आपने ये स्टेटमेंट सुना ही ना हो जो इंडियन जनरल बख्शी ने अपने मीडिया चैनल्स पर बैठकर दिया था, क्योंकि उन दिनों इमरान खान अरूज पर अपने बयानात आर्मी और हवलदारों के खिलाफ दे रहे थे। जनरल बख्शी ने बड़े खूबसूरत अंदाज में कहा था कि जो काम इमरान खान अपने मुल्क में रहकर कर रहा है, उसके लिए ना तो हमें मेहनत की और ना ही अरबों खरबों खर्चने की ज़रूरत है। जनरल बख्शी की ये बात बिल्कुल ठीक थी। इस एक स्टेटमेंट के बाद मैं इत्तेफाक ही नहीं रखता, इस स्टेटमेंट के बाद मैं इत्तेफाक ही नहीं रखता कि अमेरिका हम पर इंडिया को मुसल्लत कर रहा है। और मौजूदा सूरत हाल को अगर हम देखें तो हमने जो कुछ भी मुसल्लत कर रखा है, हमने अपने ऊपर जो कुछ भी मुसल्लत कर रखा है, वो हमारी अपनी खामियों की वजह से। शहबाज शरीफ पिछले दिनों आईएमएफ के कर्ज के लिए बहुत परेशान और बेचैन दिखाई दे रहे थे। वो अपने कपड़े बेचने लगे हुए थे कि जी अपने कपड़े बेचने, कि जी मैं अपने कपड़े बेचकर सस्ता आटा दूंगा। वो यहाँ तक ऐसी बातें कर रहे थे, लेकिन उनके कपड़े इतने दागदार हैं कि इनको साफ करने वाला कोई सर्फ ही नहीं मिला। भला दागदार कपड़े कौन लेगा? उनके कपड़े इतने मैले और दाग लगे हुए हैं कि पाकिस्तान में उसको साफ करने की सर्फ ही नहीं है। और ऐसे मैले कपड़े आप बताएं मुझे, कौन कोई खरीदता है? कौन खरीदेगा? कोई है ऐसा कि जो ऐसे दागदार कपड़े खरीदे? दूसरी जानब जब बिलावल महंगाई या आवाम के मसाइल पर बात करते हैं तो सच मैं हंसी से ना लूट पुट होने लगता हूँ। दिल चाहता है बस आप सोचे ना कि जब बिलावल हमारी बात करते हैं, क्योंकि अब अफसोस तो बहुत हमने कर लिया है। बिलावल साहब के सिर्फ दुबई में जो असासे हैं, जो बिलावल साहब की दुबई में प्रॉपर्टी है, वो ही पाकिस्तान आ जाए ना। और शहबाज शरीफ के जो असासे बाहर हैं, अगर वो पाकिस्तान ले आए, ये दोनों सिर्फ बिलावल और शहबाज शरीफ अपने असासे बेचकर पाकिस्तान ले आए,
تو یقین جانیں ہمیں قرض نہیں لینا پڑے گا، تو ہمیں کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی اور ہمیں کسی سے قرض لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ انہوں نے نہ ہی ملک کے پلے کچھ رہنے دیا ہے اور نہ ہی 22 کروڑ عوام کے۔ حالت یہ ہے، نہ اس ملک کے پلے نہ ہی عوام کے پلے کچھ رہ گیا۔ ہمارے ملکی حالات سیاسی دنگل میں اس قدر کمزور کر دیے ہیں کہ ہم پاکستان کے مسائل کو حل کرنا تو دور، اوورسیز پاکستانیوں کو بھی بلا بیٹھے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی حیثیت بھی 2 کوڑی کی نہیں رہی۔ پاکستان کی جو اکانومی کی جو ڈی ویلیو کی گئی ہے، اس پر ہر پاکستان اس سوچ میں مبتلا ہے کہ گھر کا ایک فرد پاکستان سے باہر لازمی ہونا چاہیے تاکہ بہتر گزر بسر ہو سکے۔ ہم نے پاکستانیوں پر خود کسی کو مسلط نہیں کیا اور نہ ہی پاکستانی عوام نے۔ عوام کو اتنی سمجھ ہی نہیں ہے کہ ان کو تو روٹی اور بھوک کی آگ سے نجات ملے تو وہ کچھ سوچیں۔ قصور صرف ان حکمرانوں کا ہے جنہوں نے حکمرانی تو کی مگر آج تک ملک کی معیشت کو بدحالی سے نکالنے کے لیے کبھی کوئی پالیسی نہیں بنائی، بلکہ یہ تو اقتدار کے بھوکے ہیں صرف آتے ہی عوام کا خون چوسنے کے لیے۔ یہ سب ان برانڈ جماعتوں کا دھرا ہوا ہے جس کا خمیازہ 22 کروڑ عوام بھگت رہے ہیں۔ ہر چند ماہ بعد ضمنی بجٹ پیش کر دیا جاتا ہے، کوئی فکر نہیں کہ کیسے غریب طبقہ اپنی ضروریات زندگی پوری کرے گا، مگر ابھی بھی کوئی بھی نیوز چینل کھول کر دیکھ لیجئے، سیاسی دنگل جاری ہوگا۔ کوئی بھی ہم نیوز چینل کھول لیں، یوٹیوب کھول لیں، سوشل میڈیا کھول لیں، فیس بک، ٹویٹر، کسی پہ کھول لیں، آپ کو سیاسی دنگل ہی نظر آئے۔ کوئی آپ کو حکمران، کوئی بھی اس عوام کے بارے میں 22 کروڑ کے بارے میں کچھ سوچنے پہ نہیں، سیاسی دنگل شروع ہے۔ موجودہ جماعت پچھلی کو قصوروار ٹھہراتے دکھائی دے رہی ہے اور جو پیچھے گزر گئے ہیں وہ اپنے پچھلوں کو برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا کوئی بہتری لانے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے؟ یہ جماعتیں پہلے بھی اقتدار میں رہی ہیں مگر مسائل جوں کے توں ہی رہے۔ پاکستانی عوام کے لیے کل بھی مہنگائی تھی، آج بھی ہے اور آنے والے وقت میں بھی رہے گی۔ جب تک ملک میں یہ سیاسی دنگل جاری رہے گا تب تک کوئی بھی بیرونی سرمایہ کار اس ملک میں نہیں آ سکتا، معیشت میں کبھی بہتری نہیں آ سکتی۔ پاکستان جس صورتحال سے دو چار ہے ابھی تک کسی کو بھی احساس نہیں ہے۔ حالات اس نیج پر ہیں کہ مہنگائی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچی ہے، روپے کی قدر پست ترین سطح پر ہے۔ ماضی کے تجربات کی روشنی میں یہ کہنا غلط نہ ہوگا، ماضی کی تجربات کی روشنی میں یہ کہنا غلط نہیں ہے کہ ہمارے ہاں حکومتی پالیسیوں میں مستقل مزاجی کا فقدان ہے۔ ہمارے معاشی مسائل کی بہت بڑی وجہ یہ ہے۔ اگر دوسری کسی بڑی وجہ کا ذکر کرنا ہو تو قومی وسائل کا ضیاع یاد کرنا ہوگا۔ جب تک اس رویے کو تبدیل نہیں کیا جاتا اور حکومتی نظام سے لے کر عام آدمی کی زندگی تک وسائل کی بہترین پیداواری صلاحیت کی حد تک استعمال نہیں کیا جاتا، ہمارے معاشی مسائل کا حل ممکن نہیں۔ بحران اگرچہ مشکلات لے کر آتے ہیں، ونسٹن چرچل کا ایک قول یاد آ رہا، بحران کو ضائع مت جانے دے۔ چنانچہ آج ہم جس طرح کے حالات سے گزر رہے ہیں ہمیں یہ قول اجتماعی زندگی میں نافذ کرنے کی ضرورت ہے۔ یہی موقع جو بظاہر ناقابل تصور حد تک مشکلات سے بھرپور ہے ہمیں معاشی انتظامات کے نئے ڈھنگ سکھا سکتا ہے، مگر سوال یہ ہے کہ ہم ماضی سے کچھ سیکھیں گے یا پھر وہی غلطیاں دہراتے رہیں گے، یا پھر یوں ہی سیاسی دنگل میں ہی اپنی تمام طاقتیں ضائع کرتے رہیں گے۔ اب یہ تو ہم لوگوں کو سوچنا ہے کہ کیا ہم نئے راستے تلاش کریں گے یا ہم یہی رونا روتے رہیں گے سیاستدانوں کا اور سیاسی دنگل دیکھ کے خوش ہوتے رہیں گے، صبح شام ٹی وی پہ، سوشل میڈیا پہ یہی سیاسی دنگل دیکھتے رہیں گے۔ سوچئے اپنے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے پاکستان کے لیے، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم میں سب سے پہلے پاکستان۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اب مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔